अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रात नाज़रीन और सामीईन, मौलाना मंजूर मैंगल साहिब के ऊपर अभी काफ़ी कर्ज़ जमा हो चुका है। एक तो ये कि मौलाना मंजूर मैंगल साहिब ने यह दावा किया था कि उनके ख़िलाफ़ यूके में क्लिप शाये करने वालों की तरफ से माफ़ीनामा आ चुका है और उस मसले का तस्फिया हो चुका है। ये क्लिप सुन लें। और जिन लोगों ने वहाँ क्लिप जो शाये किया था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह आ गए और उन्होंने माफ़ीनामा लिख करके भी दिया, वो भी आ गए। मैंने तो महसूस नहीं किया कि कोई, और उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह उनका तस्फिया भी हो गया। मैं नाम नहीं लेता, उनसे पता करो, माफ़ीनामा मौजूद है वहाँ पर। माफ़ीनामा उन्होंने, अल्लाह आपको भला करे, लिख करके दिया। और अल्लाह हज़रत आपने ये क्लिप सुन लिया। तो जिस तरह पहले पूछा गया मौलाना मंजूर साहिब से कि मुआफ़ीनामा दिखाओ कि किन लोगों ने क्लिप पहले शाये किया आपके ख़िलाफ़ और फिर उसके बाद आपको मुआफ़ीनामा पेश किया। दूसरा, मौलाना मंजूर मैंगल साहिब ने कहा कि बड़े बड़े शयूख का नाम लेकर और शयूखुल हदीस और मदारिस के मुहतमिम लोगों का नाम लेकर मौलाना मंजूर मैंगल साहिब ने यह तअस्सुर देने की कोशिश की गोया कि वो उनके साथ ही अफकार और नज़रिया शबीर साहिब को, और इसी तरीक़ा पर यह कि बिरादर मुकर्रम शम्सुर रहमान साहिब को, और मौलाना इस्माइल, मौलाना कलीमुर रहमान, मौलाना इब्राहिम साहिब, अल्लामा रफ़ीक साहिब, और हज़रत अक़दस मौलाना सलीम दोरात साहिब दामत बरकातुहुल्लाह अलैहि, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे दे। और इसी तरह मौलाना अय्यूब सोरती साहिब, मौलाना आदम साहिब, मौलाना अब्दुल्ला मियाद साहिब, मेरे भाई मौलाना उस्मान साहिब, उलमा के सैकड़ों उलमा आए और सबसे मेरी गुफ्तगू हुई है। हमारा सवाल मौलाना मंजूर साहिब के ऊपर यह था कि आप एक मोतबर आलिम या एक मोतबर शेखुल हदीस का नाम लें अपनी ज़िम्मेदारी से, या ये कि उनकी तहरीर लाएं दस्तखत के साथ, या ये कि उनका ऑडियो लाएं जिसमें वो ये कहें कि वो आपके साथ मुत्तफ़िक़ हैं आपके अफ़कार और नज़रियात और अक़ाइद में। मसलन जिस तरह आपने कहा मौदूदी को कि वो काबिल एहतराम हैं आपके नज़दीक और काबिल क़दर हैं आपके नज़दीक और बड़ा आदमी था, तो वो भी आपके साथ इसमें मुत्तफ़िक़ हों। और ये आपने सुना है ना, मौलाना मौदूदी बड़े आदमी हैं, मैं एहतराम करता हूँ, कदर करता हूँ, इनके उस्ताद थे। और ये कि अल्लामा तफ्ताज़ानी को वो दाल मुदिल समझते हों। अल्लामा तफ्ताज़ानी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बारे में मैंने कुछ जुमला कहा, इन्नहु ज़ाल्लुन मुज़िल्लुन, के उनके बहुत से अक़वाल अहले सुन्नत वल जमात के ख़िलाफ़ है। अल्लामा तफ्ताज़ानी को वो दुश्मन सहाबा समझते हों, जैसे तफ्ताज़ानी सहाबा का दुश्मन है। और अल्लामा इमाम अबुल हसन अल अशअरी रहमहुल्लाह ताला के दूसरे दौर को, जिसको दुनियाए अशअरियत ने और अहलु सुन्ना ने कबूल किया है, उस दूसरे दौर को फोटोस्टेट सुन्नियत कहते हों। और जिसने भी दूसरा दौर लिया हो उनसे, जो कि जमात अशाइरा है, तो वो सब फोटोस्टेट सुन्नी करार पा गए इस नज़रिए से। अशअरी पहले मुअतज़िली थे, फिर उसके बाद सुन्नी बन गए, लेकिन फोटो स्टेट सुन्नी बना। सुन्नी भी नहीं बना, बल्कि क्या बना? फोटो स्टेट। मुअतज़िलियत को छोड़ करके फोटो स्टेट सुन्नी बना, और फिर उसमें उनके अकायद मखलूत बिल फ़लसफ़त है। तो ये जो चंद चीज़ें हैं आपके अफ़कार और नज़रियात जिसके ऊपर हम अभी ज़ेर बहस गुफ्तगू कर रहे हैं, तो आप एक मोतबर आलिम और शेखुल हदीस लाएं जो आपके साथ हो इन चीज़ों में, वरना इज़्ज़त दी, इकराम किया, किसने उसका इनकार किया कि उन्होंने आपकी इज़्ज़त नहीं की और एहतराम नहीं किया? ठीक है, उन्होंने आपको खिलाया पिलाया, लेकिन एक नाम आप अब तक पेश नहीं कर सके, और अगर हो तो फिर पेश करें, इसमें छुपाने की कौन सी चीज़ है? अच्छा, फिर मौलाना मंजूर मैंगल साहिब ने वापस जाकर, इंग्लैंड से वापस जाकर ये दावा किया कि अल्लामा तफ्ताज़ानी दुश्मन सहाबा थे। पहले तो ये दावा किया था कि काफ़ी गंदगियाँ अपनी किताब में शामिल कर ली उन्होंने और शरा मवाक़िफ़ के मुसन्निफ़ ने, और ये कि उन्होंने अबुल हसन अल अशअरी के दूसरे दौर के फोटोस्टेट सुन्नियत को कबूल किया। यहाँ से वापस जाने के बाद कुछ गुफ्तगू का जो रुख है उसको मोड़ लिया और सहाबा की तरफ ले आए, हालांकि असल मसला जो था वो सिफ़ात बारी ताला का मसला था। अब जब उन्होंने सहाबा दुश्मनी
کا الزام لگایا تو اس میں کچھ وجوہات پیش کی. ایک تو یہ کہ ان وجوہات میں ایک وجہ مولانا منظور مینگل صاحب نے یہ پیش کی کہ مختصر المعانی میں ایک مثال میں انہوں نے صحابہ کی گستاخی کی. اس کا جواب آ چکا ہے، مولانا عبدالحلیم صاحب دے چکے ہیں. پھر یہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر فضیلت دینے کے مسئلے میں انہوں نے کہا کہ اس میں بھی علامہ تفتازانی غلط ہیں، اور یہ ان وجوہات میں سے ایک وجہ پیش کی دشمنی صحابہ کی، حالانکہ صحابہ دشمنی کی کوئی وجہ نہیں ہے اس میں. اور اصل عبارت کیا ہے اور علامہ تفتازانی خلافت راشدہ کی ترتیب کس طریقے سے مانتے تھے، وہ مولانا عبدالحلیم صاحب نے بہت مفصل گفتگو کے ذریعے سے آپ کو سمجھا دیا ہے. ان وجوہات میں سے ایک وجہ علامہ تفتازانی کو صحابہ دشمن ٹھہرانے کی ایک وجہ یہ بھی پیش کی مولانا منظور مینگل صاحب نے کہ انہوں نے یزید کے اوپر لعنت کی. یزید پر لعنت بیچ کر ساتھ میں یہ بھی الفاظ لکھ دیے لعنت اللہ علیہ وعلی انصارہ واعوانہ، کہ لعنت ہو یزید کے اوپر اور یزید کے انصار اس کے مددگاروں کے اوپر. چوتھے نمبر پر شرح عقائد صفحہ نمبر 117 پر یزید پر لعنت بھیجیے. مان لیا کہ یزید فاسق ہے، اس پر اہل سنت کا کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن کیا یزید کافر ہے؟ حجاج ابن یوسف نے زیادہ صحابہ قتل کیے، تابعین قتل کیے، یا یزید نے قتل کیے؟ کہتے ہیں لعن اللہ علیہ لعنت اللہ علی یزید وعلی اعوانہ وانصارہ، یزید پر اور اس کے اعوان اور انصار پر. یزید کے ساتھ صحابہ بھی تھے، یزید کے ساتھ اللہ آپ کا بھلا کرے تابعین بھی تھے. تو آپ کتنوں پر آپ خدا واسطے بتائیں کہ اگر آپ حضرات ہے تفتازانی کے ساتھ تو آپ بتائیں کہ آپ یزید پر اور ان صحابہ پر لعنت بھیجیں گے؟ اب سوال یہ ہے کہ اگر اس سے مولانا منظور مینگل صاحب کے نزدیک اس سے آدمی صحابہ کا دشمن بن جاتا ہے، تو پھر میں مولانا منظور مینگل صاحب کو ایک الزامی جواب دینا چاہتا ہوں اور سوال کا میں منتظر ہوں. وہ یہ کہ علامہ قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح بخاری میں یہی الفاظ استعمال کیے. دیکھیں علامہ قسطلانی رحمہ اللہ نے کیا کہا، فَنَحْنُ لَا نَتَوَقَّفُ فِي شَأْنِهِ بَلْ فِي إِيمَانِهِ، ہم یزید کی شان میں توقف نہیں کرتے بلکہ یزید کے ایمان میں توقف کرتے ہیں. پھر آگے کے جملے سنیں، لعنت اللہ علیہ وعلی انصارہ واعوانہ، وہی جملہ اور وہی بد دعا اور وہی لعنت جو علامہ تفتازانی رحمہ اللہ تعالی نے یزید کے اوپر کی. تو کیا علامہ قسطلانی بھی دشمن صحابہ ہو گئے؟ آپ کے جواب کا میں منتظر ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو علامہ تفتازانی رحمہ اللہ کو دشمن صحابہ قرار دیا، تو پھر دشمن صحابہ کے نام کے ساتھ آپ رحمت اللہ علیہ کیوں استعمال کر رہے ہیں؟ علامہ تفتازانی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ تفتازانی رحمۃ اللہ علیہ دشمن صحابہ کے ایمان میں شک ہوتا ہے. دشمن صحابہ تو اللہ کا دشمن ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہوتا ہے، تو اس کے نام کے ساتھ آپ رحمت اللہ علیہ خود کیوں استعمال کر رہے ہیں؟ یہ چند سوالات ہیں، اور علامہ قسطلانی رحمت اللہ علیہ کے اوپر میں آپ کا چاہتا ہوں کہ آپ حکم پیش کریں کہ کیا وہ بھی دشمن صحابہ تھے یا نہیں تھے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.